सी पैक यानी चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की शुरुआत बहुत धूमधाम से हुई थी, लेकिन फिर डेडलाइंस मिस होने लगीं और सारा प्रोजेक्ट बज़ाहिर सुस्त रवि का शिकार होता नजर आया। मसलों और इल्तिवा के बावजूद क्या सी पैक ने पाकिस्तान में लोगों की जिंदगी को इम्पैक्ट किया है? मतलब बेसिक ज़रूरियात हैं वो हब को या चाइना नहीं पूरी कर सकती, वो गवर्नमेंट का काम है। मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप BBC उर्दू का प्रोग्राम सरबीन देख रहे हैं। सी पैक के बारे में पाकिस्तान में रह रह कर बात होती रहती है। कुछ लोग पाकिस्तान की मुमकिन तरक्की से इसको जोड़ते हैं तो कुछ पाकिस्तान के मौजूदा मुआशी मसाइल की जिम्मेदारी किसी हद तक इस पर डालते हैं। आज प्रोग्राम में इन तमाम पहलुओं के अलावा ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि सी पैक है क्या और अब तक कितना कामयाब है। लेकिन आए पहले आपको कलंदराबाद के मोहम्मद सलीम अवान से मिलाते हैं, जिनकी ज़िंदगी सी पैक के तहत बनने वाली मोटरवे की वजह से वाकई बेहतर हुई है। जब से ये इधर काम शुरू हुआ है तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे कलंदराबाद को एक वसी यानी ताजर के हैसियत से मैं आपसे बात करूंगा कि बहुत से हमें फ़ायदे हुए हैं। यानी हमारे जो कलंदराबाद के जो गाहक हैं मुख्तलिफ़ शहरों से आ रहे हैं, यानी हवेलियाँ से, हारीपुर से, मानसेरा से। इसके अलावा जो हम ख़ुद मार्केट में जाते हैं यानी पिंडी, गुजरांवाला, मुख्तलिफ़ शहरों में हमें जाना होता है तो हमारा टाइम जो है ना बहुत से, यानी जहाँ पे आप हमारा 3 से 4 घंटे पिंडी या इस्लामाबाद के लगते थे, वहाँ से हम 1 से 1.5 घंटे में हम अपना काम मुकम्मल करके वापस आ जाते हैं। दूसरा ये है कि इधर की जो प्रॉपर्टी थी, यानी जिसकी कनाल की अगर 30 से 40 लाख रुपया उसकी थी, तो अभी वो 30 से 40 लाख मरले में आ गई है। और आपने ये देखा होगा कि ये सी पैक से निकलते हुए कोई दुकान वहाँ पे नहीं थी। अभी माशाल्लाह मार्केटें बन रही हैं और लोगों का जो है ना इधर का रुख है और लोग एक अच्छे उससे, यानी सी पैक से हमें पूरे इलाके को बहुत फ़ायदा हुआ है और ख़ास हमारे कलंदराबाद के लोगों को बहुत सा फ़ायदा हुआ है। ये तो एक ताजर हैं, लेकिन इस इलाके के लोग ओवरऑल सी पैक और इसके इम्पैक्ट से खुश नज़र आते हैं। इससे हमारी ज़िंदगी और कारोबार पे बहुत ज़बरदस्त फ़र्क पड़ा है। इससे आने जाने में मसाइल बहुत कम हुए हैं। जैसे ट्रैफिक जाम हो जाती थी, बहुत ज़्यादा टाइम लगता था, अब ये टाइम बहुत कम हो गया। अब बहुत जल्दी हम पहुंच जाते हैं, ट्रैफिक नहीं जाम होती। उससे ये है कि एक तो ट्रैफिक बहुत कम हुई है और जो मतलब टूरिस्ट आते हैं तो यहाँ का विज़िट वो लाजमी करके जाते हैं और यहाँ की मार्केट वगैरह और माशाल्लाह बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ा है ये मोटरवे की वजह से ना। सी पैक से बहुत ज़्यादा आसानी होगी ट्रैवल करने में। तो हम लोग हरीपुर में जाते हैं, हवेलिया में जाते हैं, हमारी क्लासेस होती हैं तो हमें बहुत ज़्यादा आसानी होगी और हमारे कस्टमर को भी बहुत ज़्यादा आसानी होगी। पहले तो बहुत टाइम लगता था। यानी इंडिविजुअल केसेस में तो शायद फ़ायदे वाज़ेह हैं, लेकिन यहाँ पर शायद सी पैक से जुड़े मुकम्मल नामुकम्मल प्रोजेक्ट्स पर एक नज़र डालना ज़रूरी है ताकि इसकी स्केल और इम्पैक्ट का अंदाज़ा लगाया जा सके। सी पैक के तहत पाकिस्तान में 17,045 मेगावाट बिजली की पैदावार, मुल्क भर में सड़कों और रेल के बुनियादी ढांचे की जदीदकारी, चीन के साथ नए ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शंस, गवादर और दीगर बंदरगाहों में बेहतरी और तिजारत और अहम शहरों और 9 स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में 4 अर्बन मास ट्रांजिट्स के प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल करने का मंसूबा बनाया गया था और ये तमाम प्रोजेक्ट्स 2030 तक मुकम्मल होने थे। इनमें से अब तक 19 अरब डॉलर की सरमायाकारी वाले 27 प्रोजेक्ट्स मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि 35 अरब डॉलर से ज़्यादा की सरमायाकारी वाले 63 प्रोजेक्ट्स अभी भी बाकी हैं। इन मंसूबों में सरमायाकारी करने वाली चीनी कंपनी की रिपोर्ट के मुताबिक मुकम्मल होने वाले प्रोजेक्ट्स में 11 का ताल्लुक तवानाई के शोबे से और 7 प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान में बुनियादी ढांचे में बेहतरी लाने के लिए थे, जबकि गवादर में अब तक बंदरगाह के 3 प्रोजेक्ट्स के अलावा 6 सोशियो इकोनॉमिक प्रोजेक्ट्स भी मुकम्मल हो चुके हैं। यानी प्रोजेक्ट्स की डिलीवरी में जो ताख़ीर हो रही है इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन ये ताख़ीर अब एक पॉलिटिकल फुटबॉल बनती जा रही है। देखिए 2018 तक तो इन मंसूबों पर रिकॉर्ड रफ्तार के साथ काम होता रहा, लेकिन 2018 के बाद जो नई हुकूमत आई उसने सी पैक के हवाले से गैर जिम्मेदाराना बयानात दिए, उस पर इल्ज़ामात लगाए, बिला वजह शकूक व शुबात पैदा किए। 2022 में जब हमारी हुकूमत वापस आई, हम कोशिश कर रहे हैं कि उन पर काम की रफ्तार को तेज़ करें। इस वक्त बिलाशुबा एक बड़ा हमारा मसला ये भी है कि पाकिस्तान जिन मुआशी चैलेंजेस से गुज़र रहा है उसकी वजह से हमारा तरक्याती बजट का हुजम काफ़ी सुकड़ चुका है और इसमें नए मंसूबे शुरू करने की उतनी स्पेस नहीं है जितनी कि माजी में हमारे पास दस्तयाब थी। सी पैक के जो सड़कें हैं, हाईवेज,
وہ تحریک انصاف کی حکومت میں زیادہ بنی اور مسلم لیگ نون کی وقت میں کم ان کی کنسٹرکشن ہوئی تھی. بجلی کے منصوبوں میں یہ بھی بتا دوں کہ ان کے وقت میں مسلم لیگ نون کے وقت میں صرف بجلی بنانے کے کارخانے لگائے گئے تھے, ترسیل کے نظام کا کوئی کام نہیں ہوا تھا. وہ ہمارا ترسیل کا منصوبہ بھی سی پیک کا جو ہے وہ مکمل کیا گیا. علامہ اقبال انڈسٹریل زون سٹارٹ ہوا, رشکئی انڈسٹریل زون سٹارٹ ہوا, انفارمیشن ٹیکنالوجی, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, جو ایگریکلچر, یہ سب جو ہیں نئے ایریاز جو ہیں ان کے اندر وسعت دی گئی. تو سی پیک براڈن بھی ہوا اور ڈیپن بھی ہوا تحریک انصاف کی حکومت میں. آئیں یہاں پر کوئکلی سی پیک کی ٹائم لائن پر نظر ڈالتے ہیں. مئی 2013 میں چینی وزیر اعظم نے اپنے دورے پاکستان میں چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یا BRI کے تحت سی پیک منصوبے کا خیال پیش کیا. اپریل 2015 میں دونوں ملکوں نے پاکستان میں تعمیر اور ترقی کے مختلف پروجیکٹس کے لیے $46 ارب مالیت کی 51 مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے. نومبر 2017 میں لانگ ٹرم اگریمنٹ یا لمبی مدت کے سمجھوتے پر دستخط ہوئے, جس کا دورانیہ 2017 سے 2030 ہے. اس سمجھوتے کا پہلا مرحلہ 2020 تک مکمل ہونا تھا. دوسرے یا درمیانی مرحلے کے لیے 2025 کی ڈیڈ لائن رکھی گئی اور تیسرا مرحلہ 2030 تک مکمل ہوگا. فروری 2022 میں سی پیک کے نئے سمجھوتے کے تحت اس منصوبے کی مجموعی لاگت اب $62 ارب ہے. بلوچستان میں ویسے تو سی پیک کے حوالے سے کافی تنقید ہوتی رہتی ہے, لیکن بعض سوشو اکنامک پروجیکٹس کا صوبے میں مثبت امپیکٹ بھی ہو رہا ہے. میں جو ہے 2017 سے یہاں پہ ٹیچنگ کر رہی ہوں. یہاں پہ جو ہے پہلے ہم نے میٹرک بھی جو ہے TCF سے حاصل کیے. آپ کو کی وجہ سے آپ کو جو ہے آپ کو نے سہولت دی ہمیں. میرے یہاں پہ پہلے اسکول نہیں تھی, جو ہے اسکول بنایا آپ کو TCF, اس کا نام آپ کو TCF ہے. وہاں پہ میں نے میٹرک حاصل کی. پھر 2017 سے میں نے یہاں پہ ٹیچنگ اسٹارٹ کی. اب تک ماشاءاللہ سے میں جو ہے ٹیچر ہوں, یہاں پہ ٹیچنگ کر رہی ہوں. پہلے جو ہے یہاں پہ تعلیم کی بالکل بھی سہولت نہیں تھی. لوگوں نے جو ہے پڑھا لکھا نہیں ہے, تو اب ماشاءاللہ سے لوگ پڑھ رہے ہیں, پھر پاس کر کے ٹیچنگ بھی کر رہے ہیں. یہیں پر اپنے علاقے میں اسکول بھی ہے, سب یہاں پہ ٹیچنگ بھی کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سے کاپیاں مفت ہیں, یونیفارم مفت ملتے ہیں, بکس وغیرہ ساری چیزیں مفت یہاں پہ ملتی ہیں. لیکن اس طرح کے کچھ پروجیکٹس کا یہ مطلب نہیں کہ بلوچستان میں سب سی پیک سے خوش ہیں. ہمیں جو ہے چونا لگا کے پتہ نہیں کیا کر کے چلے جاتے ہیں اور جو ہے کچھ کام کرتے نہیں ہیں, کام کی کوئی بات ہی نہیں کرتے, اور بات کرنے آتے تو بس ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے, ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے. پورا دن پوری جتنے بھی ہم نے یہاں پہ ہڑتال وغیرہ اسٹرائک وغیرہ کی ہیں وہ سب میں یہی کہتے رہتے ہیں, اب کچھ کرتے نہیں ہیں. دیکھیں ہمیں جو مسئلے درپیش ہیں, جیسے بنیادی ضرورت ہے سب کی, بجلی, گیس, ٹھیک ہے, اور اچھا روڈ, علاقے میں روزگار, جو ہماری مطلب بیسک ضروریات ہیں وہ ہم کو یا چائنا نہیں پوری کر سکتی, وہ گورنمنٹ کا کام ہے. دیکھیں اب بظاہر نظر تو کچھ نہیں آ رہا, نظر اس لیے نہیں آ رہا, دیکھیں سب سے جو بنیادی حق ہے وہ ہمارا ہے بجلی, پانی, گیس. تقریباً کوئی 13 سال ہو گئے ہمارے پاس بجلی نہیں ہے. ظاہر ہے کہ سی پیک کے منصوبوں پر بعض لوگوں کی جانب سے تنقید بھی کی گئی ہے. سی پیک کی بہت سی چیزیں پوری طرح واضح نہیں ہیں. مثال کے طور پر چین نے پاکستان کو کس انٹرسٹ ریٹ پر قرض فراہم کیے ہیں. ایک خیال یہ ہے کہ یہ قرضے بہت اونچی شرح پر حاصل کیے گئے ہیں. منصوبے پر مبینہ کرپشن کے الزامات بھی لگائے گئے ہیں, اور بلوچستان کے قوم پرستوں نے گوادر پورٹ پر چین کے کنٹرول سے متعلق خدشات کا اظہار بھی کیا ہے, کیونکہ یہ پورٹ پورے سی پیک کے لیے اہم ہے اور اسی سے چین ان منڈیوں تک براہ راست رسائی حاصل کر سکتا ہے جو دنیا کے تیل کا تقریباً 50% اور قدرتی ذرائع کا 38% حصہ رکھتی ہیں. خیر, سی پیک کی شروعات سے ہی ایک طرف اس کا خیر مقدم کیا گیا تو دوسری طرف اس پر تنقید بھی ہوئی. دیکھیں اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ ڈیولپمنٹ اہم بھی ہے اور ہونی بھی چاہیے, لیکن کس قیمت پر. سوال شاید یہ ہے کہ اگر ترقی کی شرائط آپ نہیں کوئی اور طے کرے تو کیا ترقی کا یہ ماڈل کارآمد بھی ہے؟ اور اگر اس ترقی کے فائدے عوام تک نہ پہنچیں اور ملک کو اس کی جو قیمت چکانی پڑے اس میں وقت کے ساتھ ساتھ اضافہ ہی ہوتا جائے تو پھر شاید ترقی کے اس ماڈل کے بارے میں سوال اٹھنا جائز ہے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.